अस्हाबिका या सय्यद या हबीब अल्लाह। सब दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। अच्छा दोस्तों, अदब की बात हर महफिल में होती है। असल में हमारे शेख कामिल हज़रत सूफ़ी मोहम्मद सिद्दीक़ क़ादरी शैख़ रहमतुल्लाह अलैह, आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर जो आपका ख़ासा था वो अदब था। हर मंजिल की इब्तिदा अदब से होती है। आप सूफिया के यहाँ देखते हैं, इनके मुरीदैन को देखते हैं कि दूसरे को अच्छे से अच्छे इलाक़ाब के साथ बुलाते हैं और फिर इनका महफिल में बैठना, इनका हर अमल हर किरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक होता है। तो हम ये कहते हैं कि आप, चूँकि हमें यही कहा गया, फरमाया कि तुमने तो ये अहादीस को कई मरतबा सुना, उलमा ने भी सुनाया और अपने मुर्शिद की बारगाह में भी सुना कि रसूलुल्लाह की बारगाह में जब तुम बैठो तो जबरील अमी कैसे आए, किस तरह से बैठे, दो जन बैठे। कम अज कम जब तुम हाजिरी के लिए आओ, तुम्हें तकलीफ़ है, ठीक है, अल्लाह तुम्हारी तकलीफ़ को दूर करे, लेकिन तकवे के साथ बारगाह इलाही में तुम बैठे हो और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने जलवा फरोज हैं, आप उनके सामने बैठे हो, तो आप हाज़िरी के लिए कम अज़ कम बारगाह रिसालत की तरफ तवज्जो करके दो जन बैठे, इस तरह से बैठे जैसे हम बैठे। उसके बाद आप दूसरी किसी हालत में बैठ जाइएगा। आप पहले इस तरह बैठे और इस बात को आप जहाँ भी कहीं महफिल में जाएं, चूँकि महफिल जिसके नाम की होती है उसी की होती है। आप महफिल होती है अल्लाह की, उसके रसूल की या औलिया अल्लाह की याद में। तो औलिया अल्लाह यानी अल्लाह के दोस्त, तो कुरान सारा अल्लाह के दोस्तों के जिक्र से बड़ा है। ये पूरा कुरान अल्लाह ताला ने अपने वलियों ही का जिक्र बयान किया है। कहीं हज़रत इब्राहीम का जिक्र, कहीं इस्माइल का जिक्र, कहीं अदरीस, कहीं इलियास और कहीं याहिया, ये सब जिक्र औलिया के थे। तो दोस्तों, अदब के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ तवज्जो। और मैंने पिछली मरतबा भी यही कहा कि आप लोग इस बात को, यानी हम सुनार का काम करते हैं तो हम सोना जब कोई सोटी के ऊपर रगड़ते हैं ना, तो फिर उसके ऊपर एक केमिकल डालते हैं, तो वो केमिकल इतना, यानी कि अपने मुकाम पर इतना पावरफुल होता है कि अगर आपके हाथ पे लग जाए तो आपकी चमड़ी उतार दे, लेकिन सोना को वो उतार नहीं पाता। सोना इस तरह से उस कसौटी के साथ जुड़ जाता है कि उसको तज़ाब भी नहीं उतार पाता। तो इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को और अदब को अपने साथ जोड़ लो। महफिलें बहुत हैं, लेकिन जहाँ फ़कीर की महफिल होती है वो महफिल और होती है। ये औलिया अल्लाह तज़किया नफ्स करते हैं, ये तज़किया नफ्स करवाते हैं, आपके नफ्स को पाक कर देते हैं और अपने महबूब हकीकी के साथ, इनका काम ही यही है कि मालिक के साथ जोड़ दो, और ये अपनी ड्यूटी देते हैं और चले जाते हैं। जहाँ अल्लाह चाहता है वहाँ इनको भेज देता है। तो ये किसी के ऊपर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करते। तुम प्यार करते हो और प्यार करने की वजह से तुम्हारे गुनाह भी माफ़ कर दिए जाते हैं, तुम्हारे दर्जात भी बुलंद कर दिए जाते हैं। क्योंकि ये एक निस्बत होती है और निस्बत
جہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا رب العالمین کی بارگاہ سے شروع ہوا اور تمہارے تک یہ پہنچا ہے، تو اس کا محافظ اللہ ہے۔ تو دوستو ادب کا خاص خیال رکھو، ادب کرو اور تقویٰ، کبھی تقویٰ مت چھوڑو۔ نماز قبول نہیں ہوگی، آپ کھڑے ہیں نماز کے اندر کھڑے ہیں تو آپ کو علم ہی نہیں کہ آپ کس کے آگے کھڑے ہیں، تو وہ کیا نماز ہے؟ نماز ہے یہ صلاۃ سے ہے، وَأَقِیمُوا الصَّلَاۃَ۔ تو یہ صلاۃ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ فرض فرما دیا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، میں اور میرے فرشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رسول کی طرف توجہ ہم نے کر لی ہے۔ صلاۃ توجہ، ہم نے توجہ کر لی ہے۔ اے ایمان والو تم بھی رسول کی طرف توجہ کر۔ رسول کی طرف توجہ کرنا کیا ہے؟ عمل پیرا ہونا۔ فرمایا تمہارے لیے بہترین نمونہ رسول کی اسوہ حسنہ ہے، جس طرح سے رسول نے کیا تم ویسے کرو۔ رسول کے ساتھ جڑ جاؤ، توجہ رسول کی طرف کرو، رسول کے ہر عمل کو اپناؤ۔ میں اور میرے فرشتے رسول کی طرف جڑ گئے، تم بھی جڑ جاؤ۔ تو دوستو جس کی محفل ہے وہ محفل میں موجود ہے، یہ محفل اللہ اس کے رسول کی ہے، اور جہاں اللہ اس کا رسول ہے وہی رحمت ہے، وہی رسالت ہے، وہی فرشتے ہیں۔ تو تم اپنی توجہ کو کہیں ادھر ادھر نہ ہونے دینا، ورنہ یہ وقت چلا جائے گا، دوبارہ نہیں آئے گا۔ زندگی کا علم نہیں، پتہ نہیں اس کے بعد ہم نے کہاں ہونا ہے، اگلی منزل پہ چلے جانا ہی ہے کہ دوبارہ ملاقات ہونی کہ نہیں۔ پوری توجہ کے ساتھ کیا رہ گیا، کیا کرنا تھا، کیا کرنے والا تھا، کیا چھوڑ کے ہے، سب بھول جاؤ، فقط اللہ باقی رہ جائے، اس کا رسول کی یاد باقی رہ جائے، اور اس کے احکام کے اوپر توجہ ہونا ہے۔ سب مل کے سب نعت خواں ہیں، سب اللہ کی تعریف کرنے والے ہیں، سب رسول کی تعریف کرنے والے ہیں، اور محمد جو اسم ہے نا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تعریف، اور یہ تعریف کس کی ہے؟ اللہ کی ہے۔ حضور کو دیکھا تو اللہ ہی کی تعریف ہے، محمد تعریف ہے اللہ کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ تعریف ختم نہیں ہوگی، اس لیے اس میں اللہ بھی ختم نہیں ہوگا۔ جب رسول ختم نہیں ہوگا تو اس میں اللہ ختم نہیں ہوگا۔ چلے مل کے ہم سب اللہ کی بارگاہ میں اپنے قلب کو، اپنی توجہ کو، اور جو اسم ہم ذکر کریں جس طرح کے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کا ترجمہ اپنے پہ عبارت کیا کرو۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں رب العالمین کی۔ الرحمن الرحیم، جو رحمان الرحیم ہے، لفظ ادھر عربی بیان کی جائے، لفظ بیان کیے جائے، تم اس کے معنی اور مراد میں گم ہو جاؤ اور وجد میں آ جاؤ، اور وہ پالو جو تمہارے لیے اللہ نے خاص رکھا۔ اعوذ باللہ من الشیطان